तबारक व तआला ने हर शोबे के अंदर रहबरी फरमाई। अब जब सबसे पहले खाने का नंबर आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाया गया कि या अय्युहर रुसुल, रुसुल जो है रसूलों की जमा है, यानी तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने पाक चीज और साफ चीज खाने का हुक्म फरमाया था। और पाक और साफ से मुराद है हलाल चीज। कौन सी चीज? जिसको शरीयत फरमाती है कि ये चीज हलाल है वही हलाल है, जिसको शरीयत फरमाती है ये चीज हराम है तो वही हराम है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान करीम नाजिल होते हुए इस आयत पे पहुंचा, या अय्युहर रुसुल, के रसूलों की जमात, कुलू मिनत तय्यबाती, कुलू तो कहते कि खाओ, जमा का सीगा है कि खाओ खूब ऐश करके, क्योंकि रसूल भी जमा आए थे तो खाना भी तो सब लोगों ने ही था, इसलिए कहा खाओ लेकिन पाक चीजों में से, वअमलू सालिहा, और काम करो लेकिन नेक काम, भले काम, अच्छे काम, जिन पर आपको दुनिया और आखिरत में शाबाश मिले। जब हमारे सामने कोई बच्चा अच्छा काम करता है हम क्या कहते हैं? बेटा शाबाश, ये लो टॉफी, बेटा शाबाश, ये लो बिस्कुट, बेटा शाबाश 10 रुपए मुझसे ले लेना, कहते हैं ना जब अच्छा काम करता है। तो इसीलिए बताया वअमलू सालिहा इन्नी बिमा तामलूना अलीम। पता है कि ऐसा नहीं है कि मैंने तुमको हुक्म दिया नेक काम करने का और बस इसी पर मैं रह गया, अब मुझे ये मालूम नहीं आपने नेक काम किया नहीं किया, अच्छा किया नहीं किया, ठीक किया नहीं किया, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी आप काम करेंगे, जिस भी शोबे के अंदर काम करेंगे, जिस भी जमाने के अंदर काम करेंगे, जिस भी जिंदगी के लम्हे के अंदर काम करेंगे, इन्नी बिमा तामलूना अलीम। अलीम ऐसी सिफत है कि वो जानने वाला जो कोई नहीं जानता, वरना तो हम भी जानते हैं। मिसाल अपना घर जानता हूं मैं, अपनी भेड़ बकरियां जानता हूं, अपनी भैंसें जानता हूं, अपनी दुकान जानता हूं, अपनी ड्यूटी जानता हूं, अपना स्कूल जानता हूं, अपना नाम जानता हूं, लेकिन ये मुराद नहीं है, बल्कि अलीम से मुराद है वो चीज कि वो चीज जानने की जिसको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। शौहर और बीवी साथ में बिस्तर पे लेटे हैं, लेकिन बीवी को मालूम नहीं कि शौहर मेरे बारे में क्या सोच रहा है, और शौहर को ये मालूम नहीं बीवी मेरे के बारे में क्या सोच रही है। एक ही घर में माँ और बहन है, माँ और बेटी है, बाप और बेटा है, किसी को कोई खबर नहीं है, हर आदमी अपने अपने रूम में है, क्या सोच रहा है। अगर एक ही बिस्तर पर है तो भी नहीं पता चलेगा क्या सोच रहा है, तो करने की तो दूर की बात है। लेकिन अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इन्नी बिमा तामलूना अलीम, कि मैं जानने वाला हूँ। तुम अच्छाई करोगे, बुराई करोगे, नेक काम करोगे, बद काम करोगे, बुराई करोगे, किसी भी काम के अंदर आप करोगे, मैंने आपको काम करने का इख्तियार दिया है। ये जमाना जो आपके पास है, ये जमाना आपके पास अमानत है। मौत की माँ की गोद से लेके कब्र की गोद तक का जमाना हर इंसान के पास अमानत है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये वक्त दिया है, अल्लाह ताला ने ये अमानत हमारे पास दी है, और अल्लाह तबारक व तआला इस अमानत के बारे में आखिरत में हमसे पूछेंगे, फला दिन में, फला घंटे में, फला मिनट में, फला सेकंड में, फला सेकंड के इतने वाले हिस्से में तूने क्या काम किया था जरा बता। हम तो शाम का खाना सुबह को भूल जाते हैं, तो जिंदगी भर की इतनी बड़ी स्टोरी हमें कहाँ याद रहेगी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे दोनों कंधों के ऊपर किरामन कातिबीन को मुकर्रर किया है, और वो किरामन कातिबीन हमारी अच्छाई और बुराई को नोट करते हैं। ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा, कुरान करीम नोट करता है कि वो किसी आपके छोटे गुनाह को भी नहीं छोड़ेंगे, किसी बड़े गुनाह को भी नहीं छोड़ेंगे, किसी छोटी चीज को भी नहीं छोड़ेंगे, किसी बड़ी चीज को भी नहीं छोड़ेंगे, मगर वो नोट करेंगे। वही नामाए आमाल हमें आखिरत में दिया जाएगा, और वही नामाए आमाल हमारा डिप्लोमा, हमारी एक सर्टिफिकेट, हमारी एक सनद होगी कि जिंदगी के किस गोशे में कौन सा काम किया है, जिंदगी के किस गोशे में क्या काम किया है, जिंदगी के किस मकाम पे कौन सा काम किया है, जिंदगी के किस लम्हे में क्या काम किया है। और इरशाद फरमाया ए मुसलमानों, क्या कहा? ए मुसलमानों कहा ना। दूसरी जगह इरशाद फरमाया सूरह बकरा के अंदर आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिनत तय्यबात, कि ए ईमान वालों पाक चीजों में से खाओ।
صاف چیزوں میں سے کھاؤ۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ارشاد فرما رہے تھے کہ اطیب طعامکم ما قصبتم، کہ تمہارے کھانوں میں سے سب سے پاک اور صاف چیز وہ ہے جو تم نے اپنے ہاتھوں سے کمائی ہے، جو تم نے اپنے ہاتھوں سے کمائی ہے۔ پھر کیا کہا؟ پھر صحابہ نے سوال کیا ای القصب اطیب، کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کون سی چیز پاک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا عمل الرجل بیدہ، کہ مرد کا کیا ہوا کام اپنے ہاتھ سے، کیونکہ کام کرنے کا جو ہے نمبر ہے وہ مرد کا ہی ہے، اس لیے عورت کو نہیں کہا۔ اور اگر عورت بھی کام کرے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، عورت چونکہ مرد کے تابع ہے، بغیر ضرورت کے قرآن کریم کے اندر عورت کا نام بھی نہیں آیا ہے، عورت کا تذکرہ بھی نہیں آیا ہے، مردوں کے تابع ہو کے عورتوں کا تذکرہ اور عورتوں کا نام آیا ہے، آیا ہے نا؟ جیسے موسیٰ یا عیسیٰ، کیا ہے؟ تو یہ کس وجہ سے؟ یہ ضرورت کی وجہ سے۔ تو بہرحال ارشاد فرمایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمل الرجل بیدہ، کہ مرد کا کیا ہوا کام اپنے ہاتھ سے، وَكُلُّ بَيْءٍ مَبْرُورٍ، اور ہر وہ خرید و فروخت جو نیکی پر ہو، جو بھلائی پر ہو، یہ نہ کہ انموچم 5,000 روپے خدا کی قسم آسیان سے والتے دن بغیر نہ پائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ کہاں سے ڈوٹ متا جیلے کہہ رہا ہے اس پر؟ کیسے نہ غیر کرو، جھوٹی قسم کھا کے وہ بیچ رہا ہے اور یہ کہہ رہا کہ نا بالکل چینی سمجھ میں نہ پائے، ایسا ہو سکتا ہے؟ زیادہ نہیں لے گا، کام تو لینا اس نے ضروری ہے، کیونکہ وہ بھی تو اسی لیے بیٹھا ہے۔ تو کہتے ہیں کل بین مبرور، مبرور سے مراد ہے سچا، التاجر الصدوق۔ پہلے آیت میں نے ایک دن پڑھی تھی آپ کے سامنے کہ سچا تاجر قیامت کے دن نبیین کے ساتھ میں ہوگا، سید صدیقین کے ساتھ میں ہوگا، شہداء کے ساتھ میں ہوگا اور صالحین کے ساتھ میں ہوگا۔ کس کے ساتھ میں؟ صالحین کے ساتھ میں ہوگا۔ دوسری حدیث جو پڑھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت خالہ جی کا گھر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی، عالم برزخ بنایا، جنت بنائی، جہنم بنائی، لیکن اس سے پہلے ایک ضابطہ بنایا، جنت میں جانے والے کون ہوں گے، جہنم میں جانے والے کون ہوں گے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم ہندوستان کے اندر رہتے ہیں اور ہمیں ہندوستانی ہونے پہ خود بھی فخر ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں، اس کے باوجود اگر ہمیں یہاں سے باہر جانا ہوگا تو کوئی بھی ملک ہمیں ایکسپٹ نہیں کرے گا جب تک ہمیں وہاں کا وزٹنگ کارڈ نہ ملے گا، جب تک ہمیں وہاں جانے کی اجازت نہ ملے گی، جب تک ہم ہندوستان سے پاسپورٹ تیار نہیں کریں گے تب تک ہم کسی ملک میں نہیں جا سکتے۔ تو بغیر پاسپورٹ کے ایک آدمی دنیا کے ایک ملک سے دوسرے ملک میں نہیں جا سکتا، بغیر آئیڈینٹی کارڈ کے ایک آدمی پولیس اسٹیشن کو کراس نہیں کر سکتا، بغیر آدھار کارڈ کے آدمی کا کوئی ڈپلوما، کوئی سرٹیفکیٹ، کوئی ایڈمیشن، کوئی فارم، حتیٰ کہ آج کے دور میں گلہ بھی نہیں مل سکتا۔ تو بغیر کسی کام کے جنت میں جائیں گے؟ یہ ہمارا خواب ہے، خیال ہے اور بیکار ہے اور عبث ہے۔ اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، اس کے لیے کیا کرنی پڑے گی؟ محنت کرنی پڑے گی۔